अस्सलाम वालेकुम। एपिसोड 12 काला जादू। इंसानी ताख़ुफ़ तो फितरत का एक हिस्सा होता है। लाख सब कुछ जानता था और काफ़ी हद तक नाकाबिले यकीन मनाजिर का आदी हो गया था, लेकिन आप खुद तसव्वुर करें, आबादियों से दूर एक वीरान और सुनसान इलाका जहाँ चारों तरफ हौलनाक सन्नाटा फैला हुआ हो। वो खंडर भी यहाँ से खासा दूर, जहाँ कैसे ही सही कम से कम इंसानी शक्ल के लोग नज़र आ जाते थे। सामने ही एक पुरअसरार औरत, जिसके अनोखे अल्फाज कि ये बच्चा 1 साल से मेरी गोद से नहीं उतरा, और फिर सूखे केकड़े जैसे हाथ पाँव वाला एक बच्चा जिसका सर बुढ़िया चरण का था, मुझे देख रहा हो। चेहरे पर खबासत और शैतानी मुस्कुराहट, फिर उसकी आवाज़ और उसका अंदाज। दहशत से बुरा हाल ना हो जाता तो क्या होता। बिलाकर बुढ़िया चरण किसी न किसी तरह मेरे सामने पहुंच ही गया था, और रमानंदी का अमल पूरा नहीं हुआ था। सारे दिन गुजर गए थे, बस एक दिन बाकी था। अगला दिन मंगल का था, और रमानंदी ने कहा था कि मंगल गुजर जाए तो मैं इन मुसीबतों से आज़ाद हो जाऊंगा। मैं नहीं जानता था कि रमानंदी क्या करने वाला था, लेकिन इन दिनों तो तिनके का सहारा भी मेरे लिए बड़ी हैसियत रखता था। बुढ़िया चरण ने एक बार फिर सीटी बजाई और औरत से बोला, चल उतार दे मुझे अपनी गोद से। औरत ने इस तरह उसे झटक कर फेंक दिया जैसे किसी बड़ी मुसीबत से छुटकारा मिला हो। बुढ़िया चरण जमीन पर गिरकर घुटनों और हाथों के बल इस तरह खड़ा हो गया जैसे छोटे बच्चे जो अपने पैरों से चलना नहीं जानते खड़े हो जाते हैं, लेकिन उसका भयानक चेहरा मुसलसल मुझे मुस्कुराती नज़रों से देख रहा था। फिर उसने कहा, कहो मियाँ जी महाराज कैसे हो? अरे हमसे बचकर संसार के कौन से कोने खुदरे में भागोगे? जहाँ जाओगे हमें पाओगे। तुमने तो ना बुलाया हमें, मगर देखो हम तुम्हारी कितनी खबर रखते हैं। दफातन मेरे वजूद में चंगारियाँ सी भर गई। दहशत से तो पहले ही दिलो दिमाग में मुंजमद थी। हाथ पांव अलबत्ता चंद लम्हात के लिए साकत हो गए थे, लेकिन अचानक ही मुझे होश आ गया, और दूसरे लम्हे मैंने एक लंबी छलांग लगाई और इस तरह दौड़ने लगा कि शायद कोई घोड़ा भी उस वक्त मेरा मुकाबला ना कर सकता। मैंने पलट कर भी नहीं देखा था, लेकिन मेरे कान अजीब सी सरसराहटें सुन रहे थे, और मुझे अंदाज़ा हो रहा था कि बुढ़िया चरण इसी तरह घुटनों और हाथों के बल दौड़ता हुआ मेरे पीछे आ रहा है। हालांकि मैं अपनी उस रफ्तार को नाकाबिले यकीन कह सकता हूँ, लेकिन फिर चंद ही लम्हात गुजरे कि बुढ़िया चरण ने बच्चे की शक्ल में दौड़ता हुआ मुझसे आगे निकल गया। कुछ दूर जाने के बाद उसने अपने दोनों हाथ पांव ज़मीन पर फैलाए, और फिर मैंने देखा उसके सारे बदन में पाँव ही पाँव निकल आए हैं। वो मकड़ी की शक्ल इख्तियार करता जा रहा था। उन पैरों पर लंबे लंबे बाल उग आए थे। बस ऊपरी बदन बुढ़िया चरण का था, और उसका मकड़ी का साइज बिलाशुबा कोई 2.5 फुट के दायरे में था। बुढ़िया चरण की खूनख्वार आंखें अब भी मुझे देख रही थी। मैंने रुख तब्दील किया तो वो फिर मेरे साथ दौड़ने लगा, लेकिन अब वो अपने सारे हाथ पाँव से दौड़ रहा था। मेरे होश और हवास गुम थे, समझ में नहीं आ रहा था कि आगे क्या होगा, लेकिन किसी न किसी तरह मैं उन खंडरात तक पहुंच जाना चाहता था, और बिल आखिर कई बार उसे चक्कर देकर मैं खंडरात के नज़दीक पहुंच गया, जहां मदम मदम रोशनियां नज़र आ रही थी। रमानंदी का इलाका आ गया था। वो जौहर जिसके किनारे लोग बैठे जाप किया करते थे, करीब आ गया था, और दफातन ही मैंने जौहर से कुछ फासले पर रमानंदी को खड़े हुए देखा। वो अपने मखसूस अंदाज में साकत खड़ा हुआ था। फिर मैंने पलट कर देखा तो बुढ़िया चरण मकड़ी के रूप में मेरे करीब आता जा रहा था, और चंद ही लम्हात के बाद वो मेरे बिल्कुल करीब पहुंच गया। मैं दहशत से चीखता हुआ रमानंदी के करीब जा खड़ा हुआ था। रमानंदी ने मेरा बाजू पकड़ लिया और बुढ़िया चरण को देखने लगा। बुढ़िया चरण भी आन की आन में हमारे करीब पहुंच गया। उसने मुझसे निगाहें उठाकर रमानंदी को देखा, और उसके बाद अचानक सर उठाकर सीधा खड़ा हो गया। अब उसके 2 हाथ और 2 पाँव ही थे, और वो उस रूप में नज़र आ रहा था जिस रूप में मैंने उसे पहली बार देखा था, यानी जोगी के रूप में। रमानंदी खामोश निगाहों से उसे देख रहा था। फिर रमानंदी के होंठों से मध्यम सी आवाज़ निकली, अखंड शंका। बुढ़िया चरण ने कोई जवाब नहीं दिया। उसकी निगाहें अब रमानंदी पर जमी हुई थी। बड़ी बड़ी आंखें सुर्ख होती जा रही थी। फिर एक और मंजर मैंने देखा। उसकी आंखों से सुर्ख धारें बहने लगी। दोनों आंखों से खून जैसी स्याल शय उबल कर नीचे गिर रही थी, और उसके पैर उसमें भीगते जा रहे थे। रमानंदी साकत खड़ा हुआ था। चंद लम्हात के बाद उसके मुंह से फिर आवाज़ निकली, बुदम शंखा, चुप हो जा रे, चुप हो जा।
अरे ओ पापी छछूंदरे, काले धर्म का खाए और धर्म ही ईमान करे है, क्यों रे तेरी ये मजाल। बुदम शंखा, अरे चुप शंखा के घोंसले, कौन सी बेरी है तेरी, कौन सी बेरी है। तीसरी बेरी बुदम शंखा, रमानंदी ने जवाब दिया, और बातें ऐसे करे है जैसे खंडोला बन गया हो। क्यों रे खंडोला है ना तू। नहीं बुदम शंखा, मैं खंडोला कहाँ, दास हूँ तेरा। अरे वाह रे दास, दास बने हैं और शंखा की बराबरी करे हैं, शंखा के रास्ते रोके हैं। अरे तेरे काले धर्म ने तुझे ये ना बताया कि हमें इसकी क्या ज़रूरत है, हमारे रास्ते बंद करना चाहता है। अरे तेरे अपने रास्ते नहीं बंद होते थे इससे। अगर तू इसका धर्म खराब कर देता और हम खंडोला बन जाते तो तेरा क्या नुकसान होता। एक खंडोला 100 शंखा की रक्षा करता है और एक शंखा हजारों बेरों के काम आता है। तू अपनी बेर खराब नहीं कर रहा था रे। तीसरी बेर वाले बोल, जवाब दे। और तू, अरे और धर्मदास तुझसे कह रहा हूँ मैं, तू अपना धर्म खराब नहीं करने जा रहा था उसके हाथों। जानता है तू ये मंगल को क्या करता। उसका ख्याल ये था कि ये शंखा को धोखा दे रहा है, शंखा को नुकसान पहुंचा रहा है, मगर शंखा इससे बहुत बड़ा है। अरे बुला तू अपने बेरों को, ज़रा पहले उनका हिसाब किताब कर दे। बुला रे बुला, बुलाता क्यों नहीं है। अरे कहाँ हो तीसरी बेरी के बेरू, कहाँ हो बेरू, ज़रा सामने तो आइयो, अपने मालिक का खेल देखो। मुझे अजीब सा एहसास हो रहा था, रमानंदी ने मेरा बाजू छोड़ दिया था और अब उसके बाजू सीधे हो गए थे। दफातन ही मैंने कुछ अजीबोगरीब शक्लें देखी। उनके कद 2.5-2.5 और 3-3 फुट के थे और चेहरे गैर इंसानी मालूम होते थे। काले स्याह, किसी के कान हाथियों के कान जैसे, किसी की सूंड लटकी हुई, किसी की जुबान बाहर निकली हुई। वो सब के सब बेलिबास थे और उछलते कूदते आ रहे थे। अजीब सा मंजर था। तादाद उनकी कोई 10-12 के करीब होगी। सारे के सारे सामने आ खड़े हुए और उनके मुंह से आवाज़ निकली, अखंड शंखा, बदम शंखा। वो सारे के सारे घुटनों के बल ज़मीन पर बैठ गए और उन्होंने अपने दोनों हाथ आगे रख लिए। ये मंजर अजीबोगरीब था, दिमाग चिटका देने वाला। आंखें दहशत से फटी की फटी रह गई थी, दिल की धड़कनें बंद होती चुकी थी, जुबान खुश्क थी और अब हर एहसास दिल से फना होता जा रहा था। खौफ की इंतहा ने बदन को पथरा दिया था। कान सुन सकते थे, दिमाग भी काम कर रहा था। किसी हद तक उनकी आवाज़ें भी समझ में आ रही थी, लेकिन अज़ा इस तरह सख्त हो गए थे कि अगर कोई कोशिश करता तो बदन को जंबिश ना दे पाता। ये सब क्या जंजाल था। बुढ़ी अचरन की आवाज़ फिर उभरी, इस सिलसिले के बेर बने हो, तुम इसके बेर हो, तुम जो अपनी ही बेरी काटे हैं, जो अपना ही काला धर्म खराब किए देवे है। अरे तू सुन रहा है ना बड़े धर्म वाले, क्या करता ये तेरे साथ जानता है, क्या करता ये तेरे साथ। अरे ओ दीनदार, इसके जाल में फंसा था तू, इसके जाल में ये गंदा खून जमा कर रहा है, ऐसा गंदा खून जिसके बारे में तू सोच भी नहीं सकता। और फिर कल मंगल को चांद निकले ये खून तुझे पिला देता, तेरे शरीर में, तेरे बदन में ये नापाक खून उतर जाता और तू भी नापाक हो जाता। इस तरह तू हमारे बड़े गहरे दोस्त पीर बहागुन के मज़ार पर ना जा सकता था। किसी गंदे आदमी को मज़ार के अहाते में कदम रखने की इजाज़त नहीं है। यह महान 3 बेड़ा सोचता था कि गंदा खून पिलाकर तुझे हमारे लिए नकारा बना दे और इसके बाद हम खुद ही तेरा पीछा छोड़ दें। मगर तेरे धर्म का क्या होता। धर्म ही के नाते तो अब तक मौत के जाल में फंसा हुआ है। अरे अगर ऐसे ही धर्म खोना था तो हम क्या बुरे थे। तू हमारा काम कर देता तो तुझे भी कुछ मिल जाता। अरे इतना कुछ मिल जाता तुझे कि संसार में तेरे लिए फूल ही फूल होते। मगर तू उसके हाथों धर्म खो रहा था, फिर जानता है क्या होता। तू धोबी का कुत्ता बन जाता, घर का रहता ना घाट का। काले धर्म को तू मानता नहीं और अपने धर्म से तू दूर हो जाता, यही इरादा था इसका। अरे ऐसा ही अपना धर्म खराब करना था तो इस कुल के बेरे के चक्कर में क्यों फंसा। मान ले हमारी अब भी बात मान ले, ले चला हमें पीर बहागुन के दवार और पाले संसार को। बोल अब भी मौका है, मगर ठहर, पहले तेरे इस मददगार का कराक्रम कर दे, पहले इससे इसके हाल पे पहुंचा दे। अरे ओ बेरुआओ, देरो, जाओ अपना काम करो, जाओ डूब मरो जोहर में। चलो चलो, हम हुक्म दे रहे हैं तुम्हें। ज़मीन पर बैठी हुई अजीबो गरीब मखलूक बैन करने लगी। वो रो रहे थे, पीट रहे थे, अपना सर धुन रहे थे।
बाल नोच रहे थे और रमानंदी को खूंखार निगाहों से देख रहे थे। रमानंदी अब भी खामोश और साकत खड़ा हुआ था। फिर खूब रो पिटने के बाद वो सारे के सारे उठे और उसके बाद उन्होंने एक एक करके उस काली कीचड़ के जोहर में छलांगे लगा दी। ऐसा लगता था जैसे वो खुदकुशी कर रहे हो। मैं अब एक खामोश तमाशाई की तरह ये सारे मनाजिर देख रहा था। रमानंदी पथराया हुआ खड़ा था। उन अजीबो गरीब लोगों के गायब हो जाने के बाद बुढ़िया चरण फिर रमानंदी की तरफ मुतवज्जा हो गया। हाँ रे तीसरी बेरी वाले, बोल अब तेरा क्या क्या रे, हम छोड़ दे तुझे या सजा दे तुझे, बोल क्या किया था तेरे पास उसे देने के लिए। उसका धर्म खराब करता तो सिर्फ इसलिए ना कि फिर ये हमारे काम ना रहे, यही मंसूबा था ना तेरा। हाँ बुधम शंका, रमानंदी ने जवाब दिया। बुधम शंका, मेरे बचपन के दोस्त ने मुझे ये कहा था। अरे बचपन का दोस्त तुझसे ये कहता कि अपना धर्म छोड़कर मुसलमान हो जा, तो तू हो जाता क्या। हाँ बुढ़िया चरण, अगर वो सचमुच मुझसे ये बात भी कहता तो मैं उसकी ये बात भी मान लेता। यही सुनना था तेरे मुंह से, हमें यही सुनना था। अरे काले धर्म को बदनाम करने वाले, तेरा इस संसार में रहना अब अच्छा नहीं है। पता नहीं कब भटक जाए, कब भटक जाए। ठहर, हम तेरा बंदोबस्त किए देते हैं। ये कहकर बुरे चरण ने अपने मुख्तसर से लिबास में हाथ डाला और शायद चमड़े की बनी हुई एक गोल सी बोतल निकाल ली। रमानंदी के बदन पर कपकपाहट तारी हो गई थी। बुढ़िया चरण ने उंगली से इस तरह झटका दिया जैसे किसी चीज़ के छींटे दिए जाते हैं, और मैंने पूरे होशो हवास के आलम में देखा कि रमानंदी के पैरों में लोहे की एक जंजीर जकड़ गई थी। बुढ़े चरण ने दोबारा उंगली इसी तरह झटकी और रमानंदी के दोनों हाथ भी पीछे जा बंधे। रमानंदी चीखने लगा, बुरे छोड़ दे बुढ़िया चरण, छोड़ दे बुधम शंखा, छोड़ दे, मुझे क्षमा कर दे, माफ़ी चाहता हूँ तुझसे, आइंदा ऐसा कभी नहीं करूँगा। अरे दाल रोटी खाने दे मुझे भी बुधम शंखा, तेरा कुछ नहीं लूँगा मैं, भूल हो गई मुझसे, भूल हो गई तो भुकत बावले, ये ससुरा तू छटपट हो जाता हमारे हाथ तो अगर हमारे काम करना होता। अरे इसकी औकात क्या है हमारे सामने, क्या है ये, बड़ा मियाँ जी का पला बना फिरता है। अरे क्या है ये, 2 मिनट में ठीक कर देते इसे, मगर जब हमने इसे अपने काम के लिए ठीक कर लिया तो फिर ठीक कर लिया। हमें यही हुक्म हुआ था खंडोले की तरफ से, समझा, खंडोला बनने के लिए यही हमारे काम आ सकता है। और सब कुछ बता दिया तूने उसे, बता दे, हमारा क्या बिगाड़ लेगा ससुरा, देख लेंगे हमारे सामने कब तक सीना फुलाए फुलाए फिरता है। चल तू आ जा अपनी जून में, आ जा अपनी जगह। माफ़ कर दे बुढ़िया चरण, माफ़ कर दे। रमानंदी बुरी तरह तड़पने लगा, लेकिन वो अपनी जगह से हिल नहीं पा रहा था। पाँव नहीं हटा सकता था वो अपनी जगह से। उसके दोनों पाँव जकड़े हुए थे और शायद वो ज़मीन पर बैठ भी नहीं सकता था। बुढ़िया चरण ने उसे देखा, कुछ मुंह में बुड़बुड़ाया और फिर रमानंदी पर फूंक मार दी। रमानंदी के बदन की कैफियत ऐसा ही इज़हार हुआ जैसे अचानक ही वो शोलों में घर गया हो। उसने बेख्तियार चीखना शुरू कर दिया। ऐसी भयानक चीखें थी कि कानों के पर्दे फटे जा रहे थे। रमानंदी दहशत से चीख रहा था और उसका बदन अजीब से अंदाज में रंग बदलता जा रहा था। पहले ये रंग पीला हुआ, फिर नारंगी और उसके बाद सफ़ेद हो गया। बिल्कुल यूं लगा जैसे रमानंदी जलकर राख हो गया हो, सफ़ेद सफ़ेद राख। अब उसकी आवाज़ भी बंद हो गई थी। फिर दफातन ही उसके बदन से सफ़ेद सा धुआं खारिज होने लगा और बुढ़िया चरण ने शीशी का ढक्कन खोल दिया। धुएं ने बल खाया और पतली लकीर की शक्ल में शीशे के अंदर दाखिल होने लगा। मेरे होश आवाज़ गुम थे, आंखें ये मंजर देख रही थी और मेरे वजूद में कोई जंबिश नहीं थी। ये सब कुछ एक अनोखे ख्वाब की मानित था। सारा धुआं समट कर शीशी में भर गया तो बुढ़िया चरण ने शीशी में डांट लगाई और उसके बाद पूरी कुव्वत से शीशी जोहर में उछाल दी। कोई आवाज़ नहीं हुई थी। वो जो जोहर किनारे बैठे जाप कर रहे थे न जाने कब उठकर भाग गए थे। गलबन खौफनाक चेहरों और खौफनाक आवाज़ों ने उन्हें उनके जाप से चौंका दिया था और वो सब कुछ छोड़कर भाग निकले थे। कोई भी नहीं था सिवाय बुढ़िया चरण के, जो मेरे सामने खड़ा मुस्कुराती निगाहों से मुझे देख रहा था। देख लिया अपने मददगार का अंजाम। अब बोल तू क्या चाहता है। हाँ बोल, अब क्या कहेगा तू। मैं कुछ कहने के लिए होंठ हिलाए लेकिन आवाज़ हलक से बाहर नहीं आ सकी थी। मैं फटी फटी आंखों से बुरे चरण को देखता रहा। रमानंदी का यह अंजाम मेरे लिए बड़ा ही दर्दनाक था। वो जो कोई भी था, काले जादू का माहिर या ये गलीज हिंदू, लेकिन मेरे लिए इंसानियत के तमाम दरवाजे खोल दिए थे उसने। वो जो कुछ भी करना चाहता था मैं नहीं जानता था।
बुढ़िया चरण की जुबानी ये सुनकर कि वो मुझे गंदा खून पिलाकर बुढ़िया चरण के नाकाबिले कबूल बना देना चाहता था है। मुझे कराहट तो हुई थी और यकीनन मेरा वजूद किसी गंदी और गलीज शय से नापाक हो जाता तो मैं खुश ना होता। बेशक बुढ़िया चरण की मुसीबत से बच जाता, लेकिन अपने ईमान ही के लिए तो मैंने अब तक ये मसाइब बर्दाश्त किए थे। मुझे यकीनी तौर पर उसका वो खेल अच्छा ना लगता, लेकिन उसने खलूस दिल से जितना वो जानता था कोशिश कर डाली थी। बुढ़िया चरण की ज़ुबान मैं समझ रहा था और जो कुछ वो कह रहा था मेरी समझ में आ गया था, लेकिन इसके बावजूद मुझे रामानंदी के उस अंजाम का अफसोस था। बुढ़िया चरण मेरे करीब आया और अपनी उस मकरूह मुस्कुराहट के साथ बोला, अकल आ रही है तुझे? अरे चिंता काहे करे है बटवा, संसार दे दूंगा तुझे, सारा संसार दे दूंगा। बस एक बार, सिर्फ एक बार पीर भागन के मज़ार पहुंचा देवे। समझ रहा है ना तू? बोल, तैयार है? नहीं। न जाने किस तरह मेरे मुंह से ये आवाज़ निकली और बुढ़िया चरण का चेहरा एक बार फिर सत गया। नहीं नहीं बुढ़िया चरण। अचानक मेरी आवाज़ साफ हो गई। अरे किस नस्ल की है रे तू, किस नस्ल की? कब मानेगा पापी, कब मानेगा? कितना इंतज़ार कराएगा हमें? दिल नहीं भरा तेरा? अभी दिल नहीं भरा? कुछ और चाहिए तुझे? कुछ और चाहिए? हाँ बुढ़िया चरण, मुझे कुछ और चाहिए, समझा? सचमुच मुझे कुछ और चाहिए, लेकिन मैं तेरी ये ख्वाहिश पूरी नहीं होने दूंगा। बुढ़िया चरण, तू देखना, आजमा लेना अपने आप को। मौत दे सकता है तू मुझे। ये काम तेरे लिए बहुत आसान है, मैं ये बात जानता हूँ, लेकिन मेरे इरादे कोई नहीं बदल सकता। कोशिश कर बुढ़िया चरण, कोशिश कर। बुढ़िया चरण अचानक ही ज़मीन पर बैठ गया और बुरी तरह उछल कूद करने लगा। बड़ा भयानक लग रहा था वो उस अंदाज में भी। गालबन ये उसके जुनून का अंदाज था। बहुत देर तक वो ज़मीन पर लौटता रहा और उसके बाद सीधा खड़ा हो गया। फिर उसने कहा, आखिरी बार कह रहे हैं, मान ले, देख मान ले, वरना नुकसान उठाएगा। लानत है तेरी सूरत पर बुढ़िया चरण, लानत है तेरी सूरत पर। तू मुझे क्या मजबूर रख सकेगा? कोशिश कर ले, जितनी की जा सकती है तुझसे, जितनी कोशिश तुझसे की जा सकती है कर ले। और अब मैं चलता हूँ। हिलना मत अपनी जगह से, कह दिया हमने, हिलना मत। वो बोला और दफातन ही मेरे पाँव अपनी जगह साकित हो गए। बुढ़िया चरण की कुव्वतें मेरे ऊपर कारगर हो रही थी, लेकिन उसका बस मेरे दिल और दिमाग पर नहीं चल सकता था। मेरे इरादों को वो नहीं तब्दील कर सकता था। ये मेरी मर्जी पर मुनहसर था कि मैं उसकी बात मानूं या न मानूं। बुढ़िया चरण एक बार फिर ज़मीन पर बैठ गया। उसने दोनों घुटनों में अपना सर दे लिया, देर तक बैठा रहा और उसके बाद अचानक ही उसके हाथ पांव भरना शुरू हो गए। वो एक बार फिर मकड़ी की शक्ल इख्तियार कर गया। उसका चेहरा और जिस्म जूं का तूं था, बस मकड़ी की तरह उसके बदन में हाथ और पाँव उगाते थे। उस वक्त भी वो एक काली मकड़ी की शक्ल इख्तियार कर गया था और खूनी निगाहों से मुझे देख रहा था। फिर वो मकड़ी आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ी। मेरे पाँव तो पहले ही अपनी जगह साकित हो गए थे, जैसे ही उसने मुझे भी किसी अनदेखी जंजीर में जकड़ लिया हो। वो मेरे बिल्कुल करीब पहुंच गया और फिर उसने अपने आगे के दो पाँव मेरे बदन पर रखे। पूरे बदन में झड़झड़ी आ गई थी, लेकिन कम वक्त अज़ा साकत हो गए थे। उसने मुझे अपने जादू के जाल में जकड़ लिया था। उसके पाँव कुछ और आगे बढ़े, मेरी रानों तक पहुंच गए। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे बदन पर चढ़ रहा था और मेरे पूरे वजूद में सर्द लहरें दौड़ रही थी, लेकिन ना हाथ उस काबिल थे कि मैं उसे अपने आप से दूर कर सकूं और ना पाँव उसा दे रहे थे। बस मैं गर्दन झटक रहा था और पसीने से तर हो गया था। वो आहिस्ता आहिस्ता मेरे चेहरे के बिल्कुल करीब पहुंच गया और फिर उसने अचानक अपना मुंह मेरी गर्दन के करीब कर दिया। उसके बाद उसने अपने बारीक नुकीले दांत मेरी गर्दन में पेवस्त कर दिए। मुझे शदीद तकलीफ़ का एहसास हुआ, बदन में सुइयां सी चुभी, लेकिन मैं उसे इस अमल के लिए ना रोक सका। न जाने क्या कर रहा था वो कमबख्त। चंद लम्हात वो इसी तरह मेरी गर्दन में चिमटा रहा और फिर नीचे उतर गया। गर्दन में टीसें उठ रही थी, मगर मैं हाथ न उठाकर गर्दन मसल भी नहीं सकता था। बुरे चरण ने फिर बहुत कुछ बदल जान लिया लिया है तूने और हमारे सीधा बारे खड़ा में हो लड़के। गया। हमारा कुछ न बिगड़ेगा, जिद किए जा, नुकसान उठाए जा। हम फिर तुझसे ये कहे जा रहे हैं कि जब भी हमारा काम करने का मन कर जाए हमें आवाज़ दे लेना। तुझसे दूर ही कितने होते हैं हम, आ जाएंगे और खुली छूट है तुझे। जो मन चाहे कर, हमारे खिलाफ कुछ ना कर पाएगा। ये हम तुझसे कह रहे हैं। ठीक है, जा देख संसार को, कैसा है ये, बड़ा अच्छा लगेगा तुझे। हम फिर मिलेंगे तुझे,
جب ضرورت ہوگی، برے چرن نے کہا اور رخ تبدیل کر کے وہاں سے آگے بڑھ گیا۔ جیسے ہی اس نے رخ تبدیل کیا مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرا بدن پھر سے متحرک ہو گیا ہو، اور پہلا کام میں نے یہی کیا کہ اپنی گردن کے اس حصے کو ملنے لگا جس میں شدید سوزش ہو رہی تھی۔ نہ جانے اس کتے نے کیا کر دیا تھا، گردن کے اس حصے کو چھونے سے ہی ٹیسیں اٹھنے لگتی تھی۔ سب کچھ ذہن میں آتا جا رہا تھا، بیچارہ رامانندی ختم ہو گیا میری وجہ سے، اور پتہ نہیں نیاز اللہ صاحب کا کیا ہوا، خدا نہ خواستہ کہیں وہ بھی اس کالے جادو کے ماہر کے ارتکاب کا شکار نہ ہو جائیں۔ بڑا غم ہوگا مجھے اگر ایسا ہو گیا تو۔ اپنی مصیبت میں تو گرفتار تھا ہی، نیاز اللہ صاحب کا خدشہ اور دل میں بیدار ہو گیا۔ میں نے ادھر ادھر نگاہیں دوڑائی، یہاں رکنا تو اب بے مقصد ہی تھا، جوہر میں جا کر اس شیشی کو تلاش تو نہیں کر سکتا تھا۔ یہ ساری باتیں میری سمجھ سے باہر تھی، بس وقت نے نہ جانے کیا کیا بیتوقی چیزیں سمجھائی تھی جنہیں میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ کنراڈ سے واپس چل پڑا، دل میں نیاز اللہ صاحب کا خیال بھی تھا اور اپنی تکلیف بھی بے چین کی دے رہی تھی۔ چلتا رہا، بس بے دھیانی کا سا عالم تھا۔ حالانکہ کافی فاصلہ طے کر کے ٹانگے میں بیٹھ کر نیاز اللہ صاحب کے یہاں آئے تھے، لیکن میں چلا جا رہا تھا۔ نیاز اللہ صاحب کی خیریت مل جائے بس، اس کے بعد ان کی طرف رخ نہیں کروں گا۔ میری نحوستیں کسی بھی اس شخص کو نہیں چھوڑیں گی جس کے دل میں میرے لیے محبت کا تھوڑا سا بھی جذبہ ابھرے گا اور جو میری کہانی سے واقف ہو جائے گا۔ خدا کرے نیاز اللہ صاحب خیریت سے رہیں، خدا کرے اس بدبخت سادھو کے دل میں ان کا خیال نہ آئے۔ بس یہی دعا میرے دل میں تھی۔ نہ جانے یہ سفر کب تک جاری رہا، وقت کا بھی کوئی اندازہ نہیں ہو رہا تھا۔ نیم دیوانگی کی سی کیفیت طاری تھی، بار بار گردن پر ہاتھ پہنچ جاتا تھا، اندازہ بھی نہیں ہو پا رہا تھا کہ گردن پر کیسا زخم ہے، ٹٹولنے سے بھی کوئی احساس نہیں ہوتا تھا۔ نہ جانے کتنا سفر طے ہو گیا، پھر مجھے روشنیاں نظر آئیں، مدھم مدھم روشنیاں آبادی کا نشان دے رہی تھی۔ میں شاید شہر کی حد میں داخل ہو گیا تھا۔ شہر میں داخل ہوا، لیکن یہ سب کچھ تو اجنبی لگ رہا تھا۔ یہ وہ جگہ تو نہیں تھی، میرا مطلب ہے کہ وہ آبادی تو نہیں تھی جہاں نیاز اللہ صاحب رہتے تھے۔ راستہ بھٹک کر کسی اور ہی سمت نکل آیا تھا۔ اتنے دن میں تھوڑا بہت اندازہ ان علاقوں کے بارے میں لگا چکا تھا۔ یقینی طور پر یہ نیاز اللہ صاحب کی بستی نہیں تھی۔ دل چاہا کہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑوں۔ صبح ہونے میں شاید تھوڑی ہی دیر رہ گئی تھی۔ ایک درخت نظر آیا اور اس کے نیچے جا بیٹھا، پھر در حقیقت آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور رچیاں بن گئی۔ میں دیر تک دل کی بھڑاس نکالتا رہا، بھوک لگ رہی تھی اور چاروں طرف نظر دوڑا رہا تھا۔ ویسے میرے رامانندی کے ساتھ قیام کے دوران کھانے پینے کو کچھ نہیں ملا تھا، بس درختوں کے پھلوں وغیرہ پر ہی گزارا کرتا رہا تھا۔ اس وقت بھوک کچھ زیادہ ہی محسوس ہونے لگی تھی۔ آنسو خشک کیے گردن کی تکلیف کم ہونے کا نام نہیں لیتی تھی۔ اپنی جگہ سے ہٹا اور کافی دور چلنے کے بعد مجھے ایک جگہ روشنی سی نظر آئی۔ یہ کوئی چھوٹا سا جھونپڑا ہوٹل تھا جہاں شاید نہاری پکائی گئی تھی اور تندور پر روٹیاں لگ رہی تھی۔ ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہی بھوک نے کچھ ایسی شدت اختیار کی کہ میرے قدم اس کی جانب بڑھ گئے۔ چند افراد کاموں میں مصروف تھے، غالباً صبح تمام تیاریاں کر لی گئی تھی۔ کاکوں کے آنے پر میں ابھی دیر تھی۔ پیسے نام کی کوئی چیز میرے پاس موجود نہیں تھی، لیکن دل مچل رہا تھا، وہ کرنے پر آمادہ ہو گیا جو کبھی نہیں کیا تھا۔ میں ان لوگوں کے پاس پہنچ گیا۔ کھانا کھانا چاہتا ہوں، میں نے کہا۔ تیار ہے بابو، بہت صبح گھر سے نکل آئے، تھڑے پر بیٹھے ہوئے بھاری بھرکم شخص نے کہا۔ مسافر ہوں بھائی، میں نے جواب دیا۔ بیٹھو، اندر بیٹھ جاؤ، اس نے نرمی سے اشارہ کیا اور میں اندر جا بیٹھا۔ رمضان دیکھ بابو کو، اس شخص نے زور سے کہا اور ایک دبلا پتلا آدمی میرے پاس پہنچ گیا۔ بولو بابو، کھانا لے آؤ بھائی، میں نے ٹھنڈی سانس لے کر کہا اور وہ آوازیں لگانے لگا۔ میرا دل دھڑک رہا تھا، پیٹ کا دوزخ تو بھر جائے گا مگر اس کے بعد جو بے عزتی ہوگی اس کا احساس تھا۔ ان لوگوں کی نرمی کیا رخ اختیار کر جائے گی، کبھی ایسا نہیں کیا تھا۔ دل رو رہا تھا مگر یہ لمحے بھی میری تقدیر میں لکھے تھے۔ پھولی ہوئی خمیری روٹیاں اور سرخ تار والی نہاری کیا لذت دے رہی تھی، بیان نہیں کر سکتا۔ کاش کچھ پاس ہوتا، وہی دے کر ان لوگوں کو مطمئن کر سکتا۔ کھانا لیا، 2 روٹیاں ختم ہو گئی پیٹ میں، پتہ ہی نہ چلا۔ میں نے اسے اور کھانا لانے کے لیے کہا۔ 6 پلیٹ سالن اور 12 روٹیوں تک تو کام چل گیا۔ حالانکہ میرے ہر بار کے آرڈر پر کھانا لانے والے کے چہرے پر حیرت پھیل
جاتی تھی، اور جب میں نے 7ویں پلیٹ مانگی تو وہ کسی قدر خوفزدہ ہو گیا۔ اس نے مجھے خوفزدہ نظروں سے دیکھا اور بولا، یہ سب کہاں جا رہا ہے بابو؟ میں چونک پڑا۔ دیکھنے میں تو معمولی لگتے ہو، کوئی پہلوان ہو کیا؟ اور کھانا لا سکتے ہو؟ ہمیں کیا دیکھ کھا جاؤ پوری۔ وہ آگے بڑھ گیا، البتہ اس نے دیگ پر بیٹھے ہوئے آدمی سے کچھ کہا تھا اور وہ بھی چونک کر مجھے دیکھنے لگا۔ دونوں میں کچھ باتیں ہوئی اور اس بار وہ 6 روٹیاں اور سالن لے آیا۔ اس کے احساس دلانے پہ میں بھی چونکا تھا اور مجھے اندازہ ہوا تھا کہ میں کتنا کھا چکا ہوں، مگر پیٹ یوں لگتا تھا جیسے کچھ نہ کھایا ہو۔ یہ نئی ابتدا تھی، ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ لاکھ کئی دن کے بعد گوشت چکھا تھا، مگر 12 روٹیاں مجھے تعداد یاد تھی، مگر ہاتھ نہ رکے۔ میں ان روٹیوں کو بھی چٹ کر گیا۔ اب کیا کروں؟ میں نے کھانا لانے والے کی تلاش میں نظریں دوڑائی، مگر وہ کہیں کھسک گیا تھا۔ سامنے پانی کا بھرا ہوا جگ رکھا تھا، گلاس میں پانی انڈیل کر پیا اور پھر پانی پیتا چلا گیا۔ چند گلاس میں ہی جگ خالی ہو گیا۔ نہاری کی دیگ کے پیچھے بیٹھے شخص نے دیکھ لیا اور اس کا دم خشک لگ رہا تھا۔ میں اپنی جگہ سے اٹھا اور جیسے ہی بینچ کے پیچھے سے نکلا تو وہ شخص جلدی سے تھڑے سے نیچے اتر آیا۔ اور پانی مل سکے گا بھائی؟ ہو ہے۔ اس نے ٹینکی کی طرف اشارہ کیا اور میں وہاں پہنچ گیا۔ گلاس پر گلاس پیے جا رہا تھا، مگر نہ بھوک مٹی نہ پیاس۔ جھلا کر گلاس رکھ دیا اور پھر آخری مرحلے سے نمٹنے کے لیے تیار ہو گیا، مگر ایک عجیب چیز دیکھنے کو ملی۔ تھڑے پر بیٹھا ہوا شخص غائب تھا۔ میرا تو پہلے ہی غائب ہو گیا تھا، یہاں تک کہ تندور پر روٹیاں لگانے والے بھی اپنی جگہ چھوڑ کر بھاگ گئے تھے۔ ایک لمحے تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا، مگر پھر ہنسی آ گئی۔ کام دوسرے انداز میں بن گیا۔ وہ لوگ شاید میری خوراک سے خوفزدہ ہو گئے تھے اور نہ جانے کیا سمجھ کر بھاگ نکلے تھے، مگر عزت رہ گئی تھی۔ میں خود بھی تیز تیز قدموں سے وہاں سے چل پڑا اور اس جگہ سے بہت دور آ کر سانس لی۔ مگر قصہ کیا ہے؟ یہ کوئی بیماری ہے؟ اتنے دنوں کی بھوک یا بوریا چرن کا کوئی انعام؟ آخری بات دل کو لگتی تھی۔ بھوک اب بھی کم نہیں ہوئی تھی اور گردن کی تکلیف کا بھی وہی عالم تھا۔ آبادی جاگتی جا رہی تھی، زندگی کے معاملات شروع ہو گئے تھے۔ ایک پلیڑیا پر بیٹھ کر میں ان لوگوں خوش نصیبوں کو دیکھنے لگا جو اتنی صبح جاگ کر زندگی کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے نکل کھڑے ہوئے تھے، اپنے عیش و آرام کو ترک کر کے۔ لیکن میری نسبت وہ کس قدر خوش نصیب تھے کہ انہیں ایسی کسی مصیبت میں نہیں گرفتار ہونا پڑا تھا۔ کاش میرے ابتدائی اقدامات بھی درست ہوتے، میں بھی دنیا کے ان رہنے والوں کی مانند ایک اچھے انسان کی طرح زندگی گزارتا اور انہی لوگوں کی مانند تلاش رزق میں نکل کھڑا ہوتا۔ کاش میں آسان ذرائع سے جائز اور ناجائز طریقوں سے دولت کے ڈھیر لگانے کے بارے میں نہ سوچتا۔ کیا حسین زندگی ہوتی ہے، صبح سے شام تک محنت کی جائے اور اس کے بعد گھر کا رخ کیا جائے جہاں اپنے ہوتے ہیں۔ لیکن ایک میں بد نصیب تھا، بھائی بہن، ماموں، ماں باپ، پیار کرنے والا دوست ماموں، لیکن سب دور اور سب کے لیے عذاب کا باعث۔ کاش تھوڑا سا سوچنے کا موقع مل جاتا اور میں اپنے راستے درست کر لیتا، مگر اب تو سب کچھ چھن گیا تھا۔ سب کچھ ہاتھ تھا کہ مسلسل گردن پر مصروف تھا، گردن فوارہ سی لگ رہی تھی۔ جو کچھ ابھی ہو چکا تھا وہ ناقابل یقین تھا، لیکن قابل یقین بات ہی کون سی تھی؟ لوگوں کو بتاتا تو سب حیرت زدہ ہی ہوتے۔ اب تک ایسے ہی ہوا تھا، بڑا عجیب معاملہ تھا، اور میں سمجھ رہا تھا کہ بوریا چرن کا یہ وار سب سے زیادہ سخت ہے۔ اب تک تو دنیا ہی سے چھپتا پھرا تھا اور دنیا کے لیے اپنے آپ کو نقصان دہ سمجھتا رہا تھا، لیکن بات اب اپنی ہی ذات پر آ گئی تھی۔ اس بھوک کا کیا ہوگا؟ ناقابل یقین حد تک کھا پی کر آیا تھا، بھلا اتنی ساری روٹیاں اور اتنا سارا سالن جو میری جیسی جسامت کے 8-10 آدمیوں کے لیے کافی ہو، میں اکیلا ہی چٹ کر گیا تھا۔ اتنا پانی پی لیا تھا کہ بیچارے ہوٹل میں بیٹھے ہوئے لوگ بھی اٹھ کر بھاگ گئے تھے، مگر بھوک نہ مٹی تھی، ہونٹ خشک ہو رہے تھے۔ اس عالم میں میرا کیا جی سکوں گا؟ دل یہ چاہ رہا تھا کہ کچھ کھاؤں، لیکن ذہن تسلیم نہیں کر رہا تھا۔ بے بسی کی نگاہوں سے وہیں پلیڑیا پر بیٹھے لوگوں کو دیکھتا رہا۔ سورج نکل آیا، پھر نیاز اللہ صاحب کا خیال آیا، یہ بستی کون سی ہے آخر؟ یہ نیاز اللہ صاحب کی بستی تو نہیں ہے، کوئی منظر وہاں کا سا نہیں ہے، نہ جانے کہاں نکل آیا ہوں۔
دل میں تجسس سا جگا اور معلومات کرنے نکل پڑا، اور پھر اس بستی کا نام بھی معلوم ہو گیا۔ وہ جگہ نہیں تھی، پتہ نہیں بیچارے نیاز اللہ صاحب کا کیا ہوا۔ خدا انہیں محفوظ رکھے۔ ایک درخت کے نیچے آ بیٹھا، نیند کا سا جھونکا محسوس ہوا اور آنکھیں بند ہو گئی۔ درخت کے تنے سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا، نہ جانے کب تک سوتا رہا۔ جاگا تو شام ہو چکی تھی اور بھوک تھی کہ کمبخت پیچھا نہیں چھوڑ رہی تھی۔ کیا کروں، کیا کروں؟ وہاں سے ہٹا اور آگے بڑھ گیا۔ ایک ایسی جگہ پہنچا جہاں پھلوں کا کاروبار ہوتا تھا۔ ایک سمت گلے سڑے پھلوں کے انبار لگے ہوئے تھے۔ قدم رک گئے اور وہیں بیٹھ گیا اور ان گلے سڑے پھلوں کو اٹھا کر کھانے لگا۔ لوگ مجھے دیکھتے ہوئے گزر رہے تھے، لیکن اب جو ابتدا پڑی تھی اسے گزارنا ہی تھا۔ یہ پھل میں اپنے معدے میں اتارتا رہا اور خاصا بڑا حصہ صاف کر گیا، لیکن بھوک نہیں مٹی تھی۔ بھوک نہیں مٹی تھی۔ وہاں سے ہٹا اور تھوڑے فاصلے پر جا بیٹھا۔ اندھیرا پھیلتا جا رہا تھا اور پورا دن گزر گیا۔ مجھے اندازہ تھا کہ مصیبت میرا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ جو کچھ ہوا ہے اسے ٹالنے کا کوئی ذریعہ میرے پاس نہیں تھا۔ گزاروں گا، اس طرح بھی گزاروں گا بوریا چرن، لیکن تیری بات نہیں مانوں گا، کسی قیمت پر نہیں مانوں گا۔ کتے، یاد رکھنا، یاد رکھے گا تو بھی کہ کس سے واسطہ پڑا تھا۔ رات گہری ہو گئی تھی تو سونے کی کوشش کرنے لگا۔ نیند نہیں آ رہی تھی۔ پھر آدھی رات گزری تو آنکھیں خود بخود ایک دوسرے سے جڑ گئی۔ صبح شام دن رات میں سڑکوں اور گلیوں میں مارا پھرتا تھا۔ ایک اور کیفیت مجھے محسوس ہونے لگی تھی جس کا پہلے نمونہ دیکھتے ہی میرا دل خون کے آنسو رو پڑا۔ وہ یہ تھی کہ بدن کے مختلف حصوں میں ننھے ننھے سرخ دانے نمودار ہو گئے تھے، پھر ان دانوں میں سوراخ ہو گئے اور ان سوراخوں سے باریک سی مٹی جیسی کوئی چیز باہر نکلنے لگتی۔ یہ چیز ان سوراخوں کے اوپر جمع ہو جاتی تھی۔ میں اسے صاف کرتا تو ایک ہلکی سی سوزش محسوس ہوتی اور اس میں لذت کا احساس ہوتا۔ پتہ نہیں یہ کیا ہو رہا تھا۔ دانے پورے بدن پر پھیل گئے۔ وہی ہوتا، پہلے دانے نکلتے پھر سوراخ ہو جاتے۔ 2-3 دن کے بعد ان سوراخوں سے مٹی جیسی خشکی نکلنا بند ہوئی اور گاڑھا سیال نکلنے لگا۔ بدن پر سفید سفید نشان بننے لگے تھے۔ حواس معطل رہے۔ سب سے زیادہ بھوک نے نڈال کر دیا تھا۔ لوگ مجھ سے دور بھاگنے لگے۔ وہ مجھ سے گن کھاتے تھے۔ ویسے بھی مجھے کھانے پینے کی چیزیں دے دیا کرتے تھے۔ کئی بار ایسا بھی ہوا کہ میں تھک ہار کر کسی جگہ بیٹھ گیا اور لوگوں نے میرے سامنے پیسے پھینکنا شروع کر دیے۔ لباس بہت سیدھا ہو گیا تھا اور بدن کے سوراخوں سے نکلنے والا سیال بھگو کر سڑنے لگا تھا جس سے بدبو اٹھتی تھی۔ پھر ایک دن میں ایسے ہی بیٹھا اپنی تقدیر پر غور کر رہا تھا کہ ایک سفید گاڑی میرے پاس آ کر رکی۔ بڑی سی وین نما گاڑی تھی۔ اس سے کئی افراد نیچے اترے۔ ایک شخص ان کی رہنمائی کر رہا تھا۔